अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं। पाकिस्तान के मौजूदा जो चीफ जस्टिस हैं, ऑनरेबल चीफ जस्टिस जनाब यही आफरीदी साहब, उनके ऊपर हमले की तैयारियां हुकूमत और जो मकरू जहन है, मकरू किरदार है, ये सब मकरू एक दफा फिर मिले हैं और ये हमले की तैयारियां कर रहे हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम यहां पर चीजें ठीक नहीं है और एक बंदे को, एक बहुत बड़े खिलाड़ी को सिर्फ एक ट्वीट करने की वजह से सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर फेंक दिया, यानी बिल्कुल बाहर उसे फेंक दिया गया है। इस हवाले से बातचीत करते हैं, लेकिन सबसे पहले कुछ खबरें आ रही हैं। बहुत सारे बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट जिनमें तारिक मतीन साहब भी हैं, ये दावा कर रहे हैं बहुत सारी खबरों के हवाले से, और ये दावा ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान में से कोई बंदा यहां से मुल्क से बाहर निकला, खिसका, पाकिस्तान से भागा है, वो किसी जगह पर गया है, लेकिन जो ही एयरपोर्ट से बाहर आया, खबरें ये आ रही हैं कि पाकिस्तानियों ने उसे घेर लिया है और पाकिस्तानियों ने घेर कर फिर उसे अब क्या कहा है, अब ये पता नहीं है, लेकिन बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि उसे कहा कि लख द डोनट, यानी बहुत सारी ऐसी लख द डोनट और बहुत सारी और बातें और गुफ्तगू, और बताया जा रहा है कि वीडियोस मौजूद हैं, यानी ऐसी वीडियो बनी हुई है। मैं जाती तौर पर तो इन चीजों को सपोर्ट नहीं करता, लेकिन जब मैंने ये खबर सुनी तो मेरे जहन में एक बंदा आया, वही बंदा जो आपके जहन में है, वही वाला, बिल्कुल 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 वही वाला रात की तारीकी में मुल्क से बाहर खिसका था, वही वाला पाकिस्तान से बाहर भागा था, वही वाला गया है, और मेरे ख्याल में उसी ने गुल खिला दिए हैं। मेरे ख्याल में उसी ने कोई नया कट्टा है जो आने वाले टाइम में वो खुलवाने लगा है, और मेरे ख्याल में उसी को शायद किसी ने वो तुर्की के अंदर या किसी और मुल्क के अंदर भी किसी ने शायद डोनट देने से इनकार कर दिया है। तो ये जिल्लत का एक सफर है जो कि पाकिस्तान के अंदर जारी है, ये जिल्लत और रुसवाई जारी है। ये पैगाम है पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी बड़ी शख्सियतों के लिए, यानी आपकी जिंदगी सिर्फ इस ओहदे तक महदूद नहीं है, आपकी जिंदगी इसके बाद भी है, आपकी लेगेसी भी है। किस तरफ जा रहे हैं, ये किस तरफ चीजों को लेकर, यानी क्या करना है आपने इस ओहदे का, माल का, दौलत का, जब आपकी दो कोड़ी इज्जत नहीं है, जब आप एक जहाज के अंदर बैठते हैं आपकी फिल्में बनती हैं, जब आप बाहर निकलते हैं लोग आपको गालियां, यानी सड़कों पर खड़े होकर लोग आप कहते हैं लानत हो तुम पर, यानी लानत हो फिर ऐसे ओहदों पर, लानत हो फिर ऐसे मंसूबों पर बैठकर, ऐसे मकरू किरदारों और इस सोच के ऊपर मैंने कल खुद पिंडी में सर्वे किया। आप कोई बंदा उठाकर देख लें, कोई एक बंदा उठाकर देख लें, हुकूमत अपना बंदा भेजे, यानी प्लांट करके भी देख लें, उसके बावजूद भी लोग इन्हें गालियां दे रहे हैं, नंगी और बड़ी बहुत खौफनाक किस्म की गालियां दे रहे हैं। अब बात है जनाब जो इंग्लैंड के साथ हुआ है, साजिद खान टीम के अंदर आता है, आउट ऑफ नोवेयर नुमान खान आता है। अब इन दोनों को टीम से निकाल दिया गया था, ये कहकर के चाचे हैं, ये बुढ़े हो गए, और इन बुढ़ों को दोबारा टीम के अंदर नहीं लाना। ढाई साल इन दोनों नौजवानों को टीम के अंदर नहीं खिलाएगा। 2.5 सालों के बाद एक बंदा आता है, आकिब जावेद, वो आकर प्लान देता है, भाई स्पिन पीछे बनाओ, गोरों को बिल्कुल दफन कर दो यहां पर। साजिद खान आता है, मूछें खड़ी करता है, आंखें खोल देता है। नुमान अली आता है, खब्बा स्पिनर। इन्होंने तबाही मचा ली, इन्होंने कब्रिस्तान बना दिया इंग्लैंड के लिए, और एक मैच हारने के बाद उसके बाद इंग्लैंड को समझ ही नहीं आई, यानी इंग्लैंड अभी तक रात को ख्वाब में उन्हें याद आ रहा होगा कि साजिद खान आ गया है, या ख्वाब में याद आ रहा होगा कि नुमान आ गया है, यानी बिल्कुल तबाही। इन दो नौजवानों ने मिलकर बिल्कुल खत्म कर दिया, इंग्लैंड की जड़ें काट दी, और पाकिस्तान आखिरी नंबर से 7वें नंबर पर आ गया। पाकिस्तान जीता और हम सब ने सेलिब्रेट किया। वो पिंडी ग्राउंड, जिस ग्राउंड के अंदर एक बंदा ही नहीं मिलता था, वो स्टेडियम पूरा भरा हुआ था, ऑडियंस वापस आ गई, पाकिस्तानी चीयर करना शुरू, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगना शुरू हो गए थे। अब जो इन्होंने जनाब टीम अनाउंस की है जिम्बाब्वे और ऑस्ट्रेलिया के टूर के लिए, पहले तो ऑस्ट्रेलिया का टूर है, उसके बाद जिम्बाब्वे के टूर का है, उसमें फखर जमान को इन्होंने आउट कर दिया है, और मोहसिन नकवी बैठकर इंतहाई डिटाई के साथ, यानी मैं डिटाई सिर्फ इसलिए ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं कि मोहसिन नकवी साहब की पर्सनल जिंदगी में बड़ी अचीवमेंट्स पता नहीं क्या होंगी या नहीं होंगी, लेकिन आप पीसीबी के चेयरमैन बनने के अहल नहीं है, या वजीर दाखिला है, या फिर पार्ट टाइम आप जो पीसीबी के चेयरमैन बने हुए, और इन्हें क्रिकेट के धेले के बारे में पता नहीं है, इन्हें क्रिकेट की, यानी मैं ये समझता हूं कि मोहसिन नकवी को उतारे और 3 साल का बच्चा उतार दें, पेल कर वो हमारे मोहसिन नकवी साहब को क्रिकेट के अंदर, यानी क्रिकेट की समझ नहीं है। लेकिन बहरहाल इन्होंने फखर जमान को एक ट्वीट की वजह से टीम से बाहर कर दिया है। फखर जमान, जिसकी इनिंग्स याद होगी न्यूजीलैंड के खिलाफ, जब न्यूजीलैंड 400 बना गया था, इस बंदे ने 25 ओवर में 200 रन बना दिए थे, 170 या 75 रन की फखर जमान ने इनिंग्स खेली थी। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के अंदर वायद अगर कोई खिलाड़ी है, वन साइडेड गेम ले जाता है, बिल्कुल यानी काट कर फेंक देता है, जिसका एक इंटरनेशनल करिश्मा है, बैनुल अक़वामी करिश्मा, पाकिस्तान के अंदर करिश्मा, वो फखर जमान है। तगड़ा ओपनर है, बिल्कुल, यानी फेंक कर बाहर फेंकता है। लेकिन फखर जमान को एक ट्वीट कि जनाब आपने सिलेक्शन कमेटी के ऊपर ट्वीट क्यों किया, और वो ट्वीट भी उसका तब था जब उसने बाबर आजम को, बुबजी द किंग को जब बाहर किया गया, जब उसे उठाकर बाहर फेंका गया, तो उन्होंने ट्वीट किया कि जनाब ये तरीका गलत है। इंडिया के अंदर विराट कोहली के ऊपर भी बैड पैच आया था, इसके ऊपर शोकाज हुआ है, वो ठीक है, होना चाहिए, लेकिन इस तरह से सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर कर देना, ऑस्ट्रेलिया सीरीज से बाहर कर देना,
میرے خیال میں یہ بہت بڑی زیادتی ہوئی ہے, بہت بڑا ظلم ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا پاکستان کا ایک کھلاڑی تھا, اسے صرف اس وجہ سے باہر کر دیا, ٹیسٹ کرکٹر تھا, میرے خیال میں اس کا نام نہیں یاد آ رہا, سم تھنگ اس کا نام تھا, اسے اس چیز پر باہر کر دیا تھا کہ اس نے چکن کڑھائی کیوں کھائی ہے, اس چیز پر. اور آپ کو یاد ہوگا کہ آسٹریلیا کے جو 2 کھلاڑی تھے, ڈیوڈ وارنر اور میرے خیال میں اسمتھ تھے, انہوں نے بال ٹیمپرنگ کی, پکڑے گئے, انہوں نے آ کر پریس کانفرنس کی, آنسو بہائے, معافی مانگی, 1 سال کی پابندی لگی, دونوں واپس آئے اور ورلڈ کپ جتایا آسٹریلیا کو. اپنے کھلاڑیوں کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے, اپنے ٹیلنٹ کو پریزرو کیا جاتا ہے, اپنے برانڈز کو پریزرو کیا جاتا ہے, لیکن یہاں پر دے مار 4.5 اگلو نے اٹھا کر اسے باہر کر دیا. ایک اور عبرتناک خبر جناب شاہین شاہ آفریدی, اپنے سسر جناب شاہد خان آفریدی کی جو سیاست ہے انہوں نے باقاعدہ سے کرکٹ کے اندر جاری رکھی ہوئی ہے, انہیں اٹھا کر ٹیم سے باہر کیا گیا, اور اب زمبابوے والے ٹور سے بھی انہیں باہر کر دیا گیا ہے, لیکن آسٹریلیا والے ٹور میں انہیں شامل کیا گیا ہے. بٹ زمبابوے والے ٹور میں بابر اعظم بھی باہر ہیں اور شاہین شاہ آفریدی بھی باہر ہیں. اب جو سینٹرل کانٹریکٹ اناؤنس ہوا ہے اس میں جناب ساجد جو خان ہے جس نے آپ کو جتایا ہے وہ سی کیٹیگری کے اندر ہے, اور نعمان آپ کو کہیں پر بھی نظر نہیں آتا. بہرحال بہت سارے نئے کھلاڑیوں کے لیے جگہ بنی ہے, بہت سارے جو ایسے عبرتناک کھلاڑی, شرمناک کھلاڑی جن میں شاہین شاہ آفریدی سر فہرست تھے, اور اس کے بنیادی وجہ شاہد خان آفریدی کا ایک ذاتی کھنس ہے, ایک ذاتی شاہد خان آفریدی کا ایک کالا پولیٹیکل چہرہ ہے کرکٹ کے اندر. اس کالے چہرے کی وجہ سے شاہد خان آفریدی نے شاہین شاہ آفریدی کا کیریئر, ایک گریٹ بالر کا کیریئر تباہ کر دیا. اور میں دیکھ رہا تھا ایک میچ کے دوران وہ آوازیں دے رہا ہے, بابر اعظم کو آواز ہے, اوئے زمبو, اوئے زمبو ادھر ہو, اوئے زمبو ادھر ہو. یہ کون کرتا ہے ایک ورلڈ سٹار کے ساتھ, ایک اپنے کولیگز کے ساتھ, یہ کون کرتا ہے؟ بہرحال یہ سب کچھ ہوا ہے, لیکن دا نیوز از بابر آ رہا ہے واپس آسٹریلیا کی سیریز میں, بٹ ایز اے کیپٹن نہیں آ رہا, لیکن شاہین آسٹریلیا والی سیریز میں موجود ہے, زمبابوے والی سیریز سے باہر کر دیا گیا ہے. اگین جو محمد رضوان ہے انہیں پاکستان کا نیا کپٹن بنا دیا گیا ہے, محمد رضوان صاحب, اور یہ وائٹ بال کے پاکستان کے اب بہترین کپٹن ہوں گے اور چیزوں کو آگے لے کر جائیں گے. گڈ لک رضوان صاحب کے لیے, لیکن مسئلہ وہی ہے کہ بات انلا ماشاءاللہ انشاءاللہ اوکے جی کر لیں گے, ہو جائے گا, بوبزی کنگ ہے, اس سے نہیں چلے گی, پرفارم کرنا پڑے گا, اور ہوپ سو کہ رضوان پرفارم کرے گا. اب جو آنریبل جسٹس ہیں یہ آفریدی صاحب, انہوں نے ایک تو آتے ہی نا تھرتھلی مچائی ہے. انہوں نے 3-4 فیصلے دیے ہیں, اور ایسے فیصلے دیے ہیں کہ سب کی نیندیں غائب ہو گئی. ایک تو انہوں نے فوری طور پر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کی جو کمیٹی ہے اب دوبارہ سے بحال کی, منصور علی شاہ اور منیب اختر کو واپس لے کر آئے ہیں. پھر انہوں نے جناب سپریم کورٹ کا کل فل کورٹ بلا رکھا ہے, انہوں نے انسداد دہشت گردی کے تمام ججز کو طلب کیا ہے, انسداد اینٹی ٹیررزم کورٹ کے ججز کو, اور انہوں نے کہا کہ تمام تر ریکارڈ اپنے ساتھ لے کر آئیں. اب یہ بات ذہن میں رکھیں کہ جو اینٹی ٹیررزم کورٹس ہیں وہ تحریک انصاف کے اس لوگوں کے اوپر سب سے زیادہ ٹیررزم کے دہشت گردی کے مقدمات ہیں. یعنی پاکستان کے اندر جو بندہ باہر نکل جائے اسے دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا گیا تھا. دہشت گردی کی ڈیفینیشن ہی پاکستان میں چینج ہو گئی تھی. تو لہذا یہ جو ہوا ہے جناب انہوں نے انسداد دہشت گردی کے ججز کو طلب کر لیا, یہ بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہے, یہ بہت دلچسپ ہے, اور حکومت کی ان چند فیصلوں کے بعد سے ان کی نیندیں مکمل طور پر غائب ہو گئی ہیں. اب یہ میں ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, یہ حکومت کے جو یہ باقاعدہ سے اہم ترین شخصیت ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت چاہتی ہے کہ سینیورٹی لسٹ چیف جسٹس یا آفریدی سے شروع ہو. سینیورٹی لسٹ یعنی کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد امین الدین خان اور جمال خان مندوخیل, قاضی فائزہ کے دوسرا رخ, یہ آئیں اور یہ جاری رکھیں, یہ جاری رکھیں. منصور علی شاہ اور منیب اختر آپ کو قابل قبول نہیں ہے, انڈیپینڈنٹ ججز قابل قبول نہیں ہیں. تو یہ شو کرتا ہے کہ جو مکرو ذہن ہیں وہ ابھی بھی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. پھر ایک ملاقات ہوئی ہے, وزیر اعظم شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کی ملاقات ہوئی ہے, اور ملاقات میں 27ویں آئینی ترمیم لانے پر اتفاق کیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو آن بورڈ لینے کا فیصلہ, 2/3 اکثریت حاصل کرنے کے لیے حکومت عملی طور پر کام کرے گی. یعنی کہ 27ویں آئینی ترمیم, اس کا مطلب یہ ہے کہ 26ویں کالی آئینی ترمیم ہے, یہ جو کالا ناگ ہے یہ تو چھت سے نیچے لٹک رہا ہوگا, لیکن اس کالے ناگ کو بچانے کے لیے ایک شیلڈ بنا دی جائے گی. یعنی 26ویں آئینی ترمیم کے اندر انہوں نے جو ابہام چھوڑے ہیں, جو کمیاں کوتاہیاں چھوڑی ہیں, یہ اب نئی ترمیم لے کر آ رہے ہیں. اور منصور جو یہ آنریبل جسٹس چیف جسٹس ہیں, ان کی پاورز کو مزید انہوں نے کنٹرول کرنا ہے, ان کے پروں کو مزید کترنا ہے, یعنی مزید جوڈیشری کو کتر کر, بالکل کتر کر انہوں نے رکھ دینا ہے. پھر ملٹری کورٹس والا معاملہ ہے, پھر اہم ترین شخصیات کی ایکسٹینشن کا بھی معاملہ ظاہر ہے زیر بحث آئے گا. یہ بڑی اہم ترین اور خوفناک ہے کہ حکومت ایک دفعہ پھر رات کی تاریکی میں ایک اور کالی کارروائی ڈالنے جا رہی ہے, اور اس کالی کارروائی کے لیے باقاعدہ سے ایک کالے منصوبے کے لیے کالے جو مکرو کردار ہیں, یہ تمام تر کردار دوبارہ سے بیٹھنا شروع ہو گئے ہیں. آج مظاہرے ہوئے ہیں کراچی میں, لاہور میں, مختلف جگہوں پر اس آئینی ترمیم کے حوالے سے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف. اٹس ہائی ٹائم کہ جوڈیشری اس کے اوپر کوئی سٹینڈ لے, ججز اس کے اوپر سٹینڈ لیں, ہائی کورٹ کے ججز اور سپریم کورٹ کے ججز اس کے اوپر کھڑے ہوں, اور باقاعدہ سے ایک متفقہ طور پر ایک اعلامیہ یا پھر ایک سٹینڈ اپنا ایک ریزالو ظاہر کریں, نہیں تو یہ معاملہ اور زیادہ خراب ہوتا جائے گا. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.